28 फरवरी 2026 इसराइल के एक सीक्रेट एयरबेस से सुबह 6:45 पे एक फाइटर जेट उड़ान भरता है। इस फाइटर जेट में जो पेलोड लगा हुआ है वो 1000 किलोमीटर की रेंज में किसी भी कंपाउंड, किसी भी बिल्डिंग और किसी भी कमरे में बैठे हुए किसी भी शख्स को कहीं पर भी वो टारगेट कर सकता है। इस फाइटर जेट को जो हिदायत मिलती हैं उसमें उसे कहा जाता है कि ठीक 9:45 तेहरान में पोस्चर स्ट्रीट पर एक कंपाउंड के ऊपर ये सारा पेलोड गिरा। इस फाइटर जेट को मजीद हिदायत दी गई पेलोड गिराने के बाद चुपचाप इसराइल की सरहदों में वापस आना है। दरअसल पोस्टर स्ट्रीट पर एक कंपाउंड के अंदर एक मीटिंग चल रही थी जिसकी लीडरशिप खुद हजरत आयतुल्लाह अली खामनेई साहब कर रहे हैं। ये मीटिंग अमेरिका और इसराइल के लिए बहुत ही अहम थी क्योंकि ये उनके लिए बेहतरीन मौका था। इंटेलिजेंस इंफॉर्मेशन के मुताबिक अमेरिका और इसराइल इसी मीटिंग का बहुत दिनों से इंतजार कर रहे थे, जो कि ईरान की सबसे बड़ी गलती साबित होती और इसी गलती का अमेरिका और इसराइल ने भरपूर फायदा उठाया। दोस्तों, ये पहली स्ट्राइक इतनी बारीकबीनी से की गई जिसके नतीजे में खुद हजरत आयतुल्लाह अपने बहुत सारे साथियों के साथ शहीद हो जाते। रहबर व इमाम मुस्लिमीन हजरत आयतुल्लाह उज़्मा सैयद अली हुसैनी खामेनेई दर राह सरबुलंदी। ये तो वो स्ट्राइक थी जिसके बारे में आप सबने सुना होगा, पर एक सवाल जो पूरी दुनिया में हर बंदा पूछ रहा है कि आखिर ये अमेरिका और इसराइल के लिए कैसे पॉसिबल हुआ और इंटेलिजेंस इंफॉर्मेशन आखिर किसने दी जिसके नतीजे में हजरत आयतुल्लाह को शहीद कर दिया गया। मैं हूं शहबाज अली। आज की इस वीडियो में मैं आपको यही डिस्कस करके बताऊंगा कि किस तरीके से इंटेलिजेंस इंफॉर्मेशन गैदर की गई और इसराइल और अमेरिका ने ईरान के ऊपर ये स्ट्राइक की। तो इस हमले के बाद फाइनेंशियल टाइम्स के एक इन्वेस्टिगेटर रिपोर्टर ने इसराइलियों से पूछा कि ये आखिर कैसे मुमकिन हुआ कि इतने बड़े लीडर को एक ही स्ट्राइक में शहीद कर दिया गया। उन्होंने जवाब दिया, हमारे इंटेलिजेंस ऑफिसर्स को तेहरान इस तरीके से याद है जिस तरीके से तेल अवीव या यरूशलेम। इसराइल के इंटेलिजेंस ऑफिसर्स ने कई सालों से तेहरान की ट्रैफिक कंट्रोल करने वाले जो सिग्नल्स हैं, वहां पर जो कैमरेज लगे हुए हैं, उनको कंट्रोल किया हुआ था, उनको हैक किया हुआ था, जो कि पूरा डेटा कई सालों से वो इसराइल के अंदर अपने डेटा सेंटर्स में भेज रहा था। इसके नतीजे में इसराइल के इंटेलिजेंस ऑफिसर्स तेहरान की हर गली कूचे पर बहुत सालों से नजर रखे हुए थे। तेहरान में ईरान की लीडरशिप की हर मूवमेंट पर वो नजर रखे हुए। अंदर एक कैमरे की रिकॉर्डिंग बहुत ही अहम थी जो कि पोस्टर स्ट्रीट पर एक गार्डेड कंपाउंड के बाहर लगी हुई थी और उस कैमरे का जो एंगल था वो इस तरीके से था कि वो एक पार्किंग एरिया को कवर करता था, जिसमें देखा जा रहा था कि किस तरीके से ईरानियन टॉप लीडरशिप वहां पर आती है और उनके ड्राइवर्स अपनी गाड़ियां और उनके सिक्योरिटी गार्ड वहां पर वेट करते हैं। बस यही वो टॉप एक लीड थी जहां से इंटेलिजेंस ऑफिसर्स ने डेटा कलेक्ट करना शुरू किया कि कौन किसका ड्राइवर है और कौन सा गार्ड किसकी सिक्योरिटी पर तैनात है। दोस्तों, इंटेलिजेंस की दुनिया में इसको पैटर्न ऑफ लाइफ कहते हैं, जिसमें वो लोगों का डेटा कलेक्ट करना शुरू करते हैं, इंफॉर्मेशन कलेक्ट करना शुरू करते हैं, एक एक इंसान का प्रोफाइल बनाते जाते हैं। इंफॉर्मेशन इतनी सटीक और बारीक बीनी से इकट्ठी की जाती है जिसके नतीजे में इंटेलिजेंस ऑफिसर्स उस बंदे को उसके प्रोफाइल के मुताबिक इतना जानना शुरू करते हैं जितना उसको उसकी फैमिली जानती है। सारी ड्यूटी इसराइली इंटेलिजेंस यूनिट सिग्नल्स 8200 को असाइन की गई। न सिर्फ सीसीटीवी कैमरास बल्कि ये 8200 यूनिट ईरान में होने वाले, तेहरान में होने वाले जितने भी फोन कॉल्स थे, मोबाइल नेटवर्क का डेटा था, वो रियल टाइम में चेक कर रहे थे और उनके अपने सर्वर्स पर वो जमा करते जा रहे थे। ये डेटा बहुत ज्यादा होता है, पर अलग से एक यूनिट इसकी स्क्रूटनी कर रहा होता है कि कौन सी इंफॉर्मेशन आम पब्लिक की और कौन सी इनकी एलीट क्लास या लीडरशिप या फौजी या फिर और किसी इदारे की है जिसका डेटा रखना बहुत ही ज्यादा अहम और जरूरी है। दोस्तों, ये सारा डेटा और ये सारा मैकेनिज्म सिर्फ इसलिए बनाया गया था कि एक वो लीड जनरेट करना, एग्जैक्ट वो चीज पता चले कि कौन किस टाइम पर क्या कर रहा है, बारीक बीनी के साथ एक बहुत ही कामयाब हमला कर सके। अब दोस्तों, सीआईए को इन्फॉर्मेशन मिलती है कि तेहरान पे पोस्टर स्ट्रीट के अंदर एक कंपाउंड में 28 फरवरी को सुबह के टाइम पर एक मीटिंग कॉल आउट होती है। सारी इन्फॉर्मेशन मोसाद के साथ शेयर करना शुरू कर दी और इस चीज को यकीनी बनाया गया कि इस टाइम पर बहुत ही सीक्रेट तरीके से ये हमला किया जाएगा। दोस्तों, सीआईए और मोसाद को ये यकीन था कि यहाँ पर गलती की कोई गुंजाइश नहीं है और एक छोटी सी गलती उनको कितनी भारी पड़ सकती है। और आयतुल्लाह पर हमला करना और उनको शहीद करना, ईरान के सुप्रीम लीडर को शहीद करना कोई आसान काम नहीं था। उससे पहले सीआईए और मोसाद को 3 चीजें बहुत ही लाजमी
کنفرم کرنی تھی اور اتھینٹیکیٹ کرنی تھی. نمبر 1 ٹارگٹ کنفرمیشن. تو یہاں پر ایک چیز ہے جو کہ بہت ہی زیادہ سمجھنے والی ہے. الگ الگ لوگوں میں الگ الگ نظریہ پایا جا رہا ہے. نمبر 1 کہ حضرت آیت اللہ صاحب اپنے بنکر کے اندر رہتے تھے تو آخر اس دن وہ بنکر سے باہر کیوں آئے؟ اور کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ وہ بنکر کے اندر تو رہتے ہی نہیں تھے. حالانکہ ان کے بارے میں ایک لاسٹ بیان بھی آیا ہے کہ جب ان کو سجیسٹ کیا گیا کہ آپ بنکر کے اندر جائیں تو انہوں نے منع کر دیا. انہوں نے کہا کہ پہلے ایران کی عوام کو بنکر کے اندر ڈالیں پھر مجھے ڈالیں. اس کا مطلب سیدھا یہی ہے کہ وہ اپنے عوام کے ساتھ ہیں، وہ چھپنے والے نہیں. بہرحال جو بھی چیزیں ہو، اس چیز نے تو یہ ثابت کر دیا تھا کہ اس روز آیت اللہ صاحب اپنے بنکر کے اندر نہیں تھے، وہ اپنے نارمل آفس کے اندر تھے. اور یہ بات CIA اور موساد کو کنفرم ہو چکی تھی اور انہوں نے اپنے ٹارگٹ کو کنفرمیشن پہ ڈال دیا تھا کہ اس وقت وہ کسی بھی جگہ پر چھپے ہوئے نہیں ہیں بلکہ وہ اوپنلی اپنے آفس کے اندر موجود ہیں. کنفرمڈ کرنے کے لیے بہت ہی الگ الگ لوگوں سے انفارمیشن لی گئی. حالانکہ جیسے کہ بتایا جا رہا ہے کہ ایران کے اندر کوئی موجود تھا جو کہ ان کو پوری اتھینٹیکیٹ کر کے انفارمیشن دے رہا تھا. انٹیلیجنس یونٹ کے پاس دوسرا مسئلہ یہ تھا کہ کسی بھی الرٹ یا وارننگ کو حملے کے ٹائم پر روکنا. بتایا جا رہا ہے کہ پوسٹر اسٹریٹ کے بعد 10 سے 15 موبائل ٹاور موجود تھے، پر ان میں ایک چھوٹی سی امینڈمنٹ کرنا تھی کہ وہ کسی بھی الرٹ یا وارننگ کو روک پاتے. یونٹ کے لیے یہ بہت ہی ضروری تھا کیونکہ جہاز جب تک آتا اور حملہ کرتا اس دوران وہ انفارمیشن لیک نہ ہو جاتی تو اس کو اس طریقے سے بلیک آؤٹ کرنا تھا جیسے کہ نارمل کوئی سگنل ڈراپ آؤٹ ہوتا ہے یا پھر نیٹ ورک بزی جاتا ہے یا پھر کبھی کبھار سگنل کا مسئلہ ہو جاتا ہے. تو وہ اتنی امینڈمنٹ کرنی تھی کہ وہ بالکل نارمل بلیک آؤٹ لگے اور کسی کو پتہ بھی نہ چلے اور وہ اپنا آپریشن کر کے واپس جائے، تب کسی بھی کمیونیکیشن کو روکا جائے. تو یہ دونوں پوائنٹ 100% کنفرم کرنے کے بعد تیسرا جو ان کے پاس پوائنٹ بچتا تھا وہ صرف اور صرف یہ تھا کہ ایمونیشن پیکج. دوستو ایمونیشن پیکج کون سا استعمال کیا جائے گا؟ کیونکہ ایران کے ڈیفنس سسٹم سے دور رہ کر اور اپنے ٹارگٹ کو 100% ایکوریسی کے ساتھ ان پر حملہ کرنا تھا. اس ٹارگٹ کو کمپلیٹ کرنے کے لیے ان کی مدد کی اسپیرو میزائل. یہ اسرائیل کا پریسیشن میونیشن 1000 کلومیٹر رینج رکھنے والا ایک اسپیرو میزائل ہے، بہت ہی ایکوریسی کے ساتھ ٹارگٹ کر سکتا. دوستو یہ وہ میزائل ہے جو کہ ایران کے کسی بھی ڈیفنس سسٹم کی رینج سے باہر رہ کر فائر کیا جا سکتا ہے اور اپنے ٹارگٹ پر ایکوریٹلی فائر کیا جا سکتا ہے. دوستو اسرائیلی پائلٹ کو گرین سگنل ملتے ہی اس نے ایک کے بعد ایک 30 پریسیشن میونیشن اسپیرو میزائلز اپنے ٹارگٹ کی طرف فائر کر، جس کے نتیجے میں شام تک اسرائیل کو 100% کنفرمیشن ہو چکی تھی حضرت آیت اللہ صاحب اب شہید ہو چکے ہیں. دوستو یہ ساری چیزیں سن کے آپ کے ہوش تو اڑ چکے ہوں گے یقیناً. دوستو یہ کوئی ایک دن کی بات نہیں ہے. آپ نے آئے دن سنا ہوگا کبھی ایران کا سائنٹسٹ مارا جاتا ہے، کبھی ایران کا کوئی فوجی لیڈر مارا جاتا ہے، کبھی کوئی اور آپریشن ہوتا ہے، کبھی اندر سے بیٹھ کر ایران کو کمزور کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. دوستو یہ ایران پر اتنا بڑا حملہ کرنے کے بعد ان کا بیانیہ یہ ہے کہ وہ ایران میں ایک ڈیموکریسی والی حکومت چاہتے ہیں. حالانکہ حقیقت کو مد نظر رکھا جائے تو ایسا بالکل بھی نہیں ہے. وہ ایک ریموٹ کنٹرول حکومت چاہتے ہیں تاکہ وہ یہودیوں کے ساتھ اپنے مقاصد پورے کر سکیں اور یہودی جب چاہے جس پر بھی چاہے کسی بھی طریقے سے اپنے انٹیلیجنس پاور کو یوز کر کے کسی بھی لیڈر کو کہیں پر بھی بیٹھ کر اسیسینیٹ کر سکے. دوستو یہی تھا آج کی بس ویڈیو میں جو میں آپ کو بتانا چاہتا تھا، جو کہ ایک انٹیلیجنس آپریشن تھا جس کو اب پوری دنیا میں کاپی کیا جائے گا. اللہ کوئی اور انفارمیشن کے ساتھ اور ویڈیو میں آپ کے ساتھ ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.